अस्सलाम वालेकुम। सामीन, आज की हमारी गज़ल भी हमारी एक लिसनर की फ़रमाइश पे पेश की जा रही है। सामीन, अगर आपको हमारा काम पसंद आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी हौसला अफ़ज़ाई किया करें। सख्तियाँ करता हूँ दिल पर, गैर से गाफ़िल हूँ मैं। हाय क्या अच्छी कही, ज़ालिम हूँ मैं, जाहिल हूँ मैं। सामीन, सूरह अहज़ाब में अल्लाह ताला फ़रमाते हैं कि हमने अपनी अमानत को आसमानों और ज़मीन पर और पहाड़ों पर पेश किया, लेकिन सब ने इसको उठाने से इनकार कर दिया और इससे डर गए, मगर इंसान ने इसे उठा लिया। वो बड़ा ही ज़ालिम, जाहिल है। सामीन, ये ज़िक्र है उस वाक़ये का कि जब अल्लाह ने एक ऐसी मखलूक की तख्लीक का इरादा ज़ाहिर किया, जो इख्तियार की मालिक होगी, जो अल्लाह की बंदगी अपने इख्तियार और मंशा के मुताबिक करेगी, जिसके बाद बंदगी करने वाले अजर के मुस्तहिक ठहरेंगे और रूगर्दानी करने वाले सज़ा पाएँगे। आयत में अमानत से मुराद यही मंशा और इख्तियार के साथ बंदगी खुदा है। आसमान, ज़मीन और पहाड़ों जैसे दो कामत अजसाम ने तो ये ज़िम्मा लेने से इनकार कर दिया, मगर इंसान ने खुदा जाने क्या सोचकर या शायद हसूल जन्नत या खुशनुदी इलाही पाने के लिए ये बोझ अपने सर उठा लिया। ये ज़िम्मेदारी बोझ कैसे है? सामीन, इस ज़िम्मेदारी की अदायगी में सबसे बड़ा फ़ितना है वो इख्तियार, वो मर्ज़ी, वो ख़्वाहिश जो दिल में जन्म लेती है। मगर इस बोझ का तकाज़ा है कि बावजूद इख्तियार के, दिल की बात कितनी ही दिलकश, कितनी ही दिलफ़रेब क्यों ना हो, टालना होगी। अगर ये उस ज़ाब्ता हयात से मुतसादिम है, जो ख़ालिक ने वक़्त पैदाइश हमारे लिए तय कर दिया था। इक़बाल आह भर रहे हैं, क्या परवरदिगार, तेरी अमानत का बोझ तेरी पूरी कायनात में किसी ने नहीं उठाया। ये ज़िम्मा मैंने यानी इंसान ने लिया। इस वास्ते मुझे मेरे दिल पर मतलब मेरे नफ्स पर किस कदर सख्तियाँ करनी पड़ती हैं, खुद को कहाँ-कहाँ से रोकना पड़ता है, क्योंकि इस नफ्स की ख्वाहिशात और तेरे अहकाम मुतज़ाद सिमत में हैं। मगर मैं फिर भी तेरी अमानत का बोझ लादे तेरे रास्ते पर गामज़न हूँ। मैं गैर अल्लाह की जानिब अपना बोझ सुपुर्द करने का ख़्याल भी दिल में नहीं लाता। मैं तेरी खातिर सब मुश्किलें झेल रहा हूँ, मगर तू मुझे कहता है कि ये मैं सब इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं ज़ालिम हूँ, मैं जाहिल हूँ। या अल्लाह, ये नाइंसाफ़ी है मेरे साथ। सामीन, आप गौर करेंगे किस तरह से इक़बाल जो है वो जता रहे हैं, अल्लाह को अपना आप जता रहे हैं, अपनी जो वो सख्तियाँ खुद पर झेल रहे हैं या जो वो अपने आप को कंट्रोल कर रहे हैं या जो मुश्किलात उनकी ज़िंदगी में इस वजह से है कि वो गलत रास्ता नहीं अपना रहे हैं, तो वो जता रहे हैं साथ-साथ। तो ये क्या ही कमाल बात है कि आप अगर अल्लाह की खातिर कुछ कर रहे हैं तो साथ अल्लाह को जता भी रहे हैं, बता भी रहे हैं। ये तब होता है कि जब इंसान अपनी अपनी ज़ात से अच्छी तरह वाकिफ़ होता है, उसको अपनी अहमियत का, अपने स्टेटस का, अपने मकाम का बेहतरीन तौर पर पता होता है। अच्छे तरीके से पता होता है, 100% वो श्योर होता है कि ये मेरा मकाम है और मैं कोई आम चीज़ तो नहीं हूँ कि मैं जो मुझे अगर अल्लाह ने कहा ये करो तो मैं करूँ। फ़रिश्ते हैं या और मख़लूक़ात हैं कि उनको जो उनके ज़हन में जो उनके अंदर विधियत कर दिया गया है, वो उसके खिलाफ़ नहीं जा सकते। अब इंसान जा सकता है और वो नहीं जा रहा और जब वो नहीं जा रहा तो फिर वो जता रहा है। मैं जभी तक था कि तेरी जलवाए पिराई न थी, जो नमूदे हक़ से मिट जाता है, वो बातिल हूँ मैं। सामीन, गालिब का एक शेर है जो बिल्कुल इसी शेर के मफ़हूम का बयान है। वो फ़रमाते हैं कि परतुए खौर से है शबनम को फ़ना की तालीम, मैं भी हूँ एक इनायत की नज़र होने तक। तशरीह बिल्कुल हमारे चैनल पर मौजूद है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप मुलाहिज़ा कीजिएगा। सामीन, इंसान के लिए उसकी ज़ात उस वक़्त तक ही अहम है कि जब तक उसे हकीकी मानों में खुदा से आशनाई नहीं हो जाती। उसकी ज़ात का कजीपन, उसकी ज़ात में अना, गरूर, एहसास बर्तरी
صرف اس لیے ہے کہ وہ ابھی تک خود کی ذات سے باہر نہیں نکلا اور اس نے اپنے گرد پھیلی خدا کی بنائی ہوئی کائنات سے خدا کے وجود کو نہیں پہچانا۔ جس لمحے انسان کو خدا کی خدائی کا ادراک ہوتا ہے، اگلے لمحے میں انسان کے لیے اس کی ذات کی کوئی اہمیت نہیں رہتی۔ خدا کی معرفت حاصل کرنا انسان پر کھول دیتا ہے کہ میری ذات کا ٹیڑھا پن تو باطل ہے جسے ہر حال میں مٹنا ہے۔ حق تو وہ ذات باری تعالیٰ ہے جس کے جلووں سے دو عالم منور ہیں۔ علم کے دریا سے نکلے غوطہ زن گوہر بدست، وائے محرومی خزف چین لبے ساحل ہوں میں۔ اس شعر میں علامہ اہل علم کی مدح بیان کر رہے ہیں کہ جنہوں نے علم کے سمندر میں غوطہ لگانے کی جرات کی ہے اور اپنی زندگی اس غوطہ زنی کے نام کی ہے، تو ان کے ہاتھ میں علم کی دولت کے بیش قیمت موتی لگے ہیں۔ پھر خود پر افسوس کر رہے ہیں کہ طلب تو مجھے بھی ہے علم کی، مگر میں جدوجہد سے ڈرنے والا علم کے سمندر کے ساحل سے محض بے قیمت ٹھیکریاں سمیٹ رہا ہوں۔ تو سامعین، مدعا یہ ہے کہ اقبال کا فرمانا ہے کہ اگر زندگی میں کچھ کرنا ہے تو پھر اس کے لیے جان مارنا ہوگی، خود کو تھکانا ہوگا، محنت شدید کرنا ہوگی، تو ہی قیمتی موتی ہاتھ آئیں گے۔ اگر بس برائے نام کوشش کرنی ہے، ہو گیا تو ہو گیا، نہ ہوا تو نہ صحیح، تو پھر ٹھیکریاں ہی ہاتھ آئیں گی۔ ہے میری ذلت ہی کچھ میری شرافت کی دلیل، جس کی غفلت کو ملک روتے ہیں وہ غافل ہوں میں۔ شرافت سے یہاں مراد میرا خیال ہے کہ انسان کی معصومیت ہے، کہ کس طرح انسان باوجود اللہ کی جانب سے انتباہ یعنی وارننگ کے کہ حد پار نہ کرنا، اور یہ کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، بہکاوے میں آ گیا اور حد پار کر دی، خالق کی نافرمانی کر ڈالی، اور پھر توبہ قبول ہونے کے باوجود خود سے انسان کو بے آبرو ہو کر نکلنا پڑا۔ یہ ذلت جو انسان کے حصے میں آئی ہے، یہ انسان کی شرافت اور معصومیت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ میں یعنی انسان تو اتر آیا زمین پر، اگر ملک یعنی فرشتے میرے خدا کے نزدیک مقام اور میری جانب سے برتی گئی غفلت پر افسوس کرتے ہیں کہ انسان نے اپنے مقام کو نہ پہچانا اور حکم عدولی کر ڈالی۔ بس میں ہستی اپنی آرائش پہ تو نازا نہ ہو، تو ایک تصویر ہے محفل کی اور محفل ہوں میں۔ اپنی غلطیوں، اپنی کوتاہیوں کا ذکر کر کے اب کائنات سے مخاطب ہوئے ہیں کہ اے کائنات کے حسین نظاروں، اے آسمانوں میں گردش کرتے ستاروں، اے آسمان، اے فلک پر چمکتے چاند، اے آگ برساتے سورج، اے تیز و تند چلتی ہوا، تم سب میری کوتاہیوں کا سن کر خود پر غرور یا ناز نہ کر بیٹھنا کہ کہیں تم مقام میں مجھ سے بلند ہو۔ بالکل نہیں، تم سب کا وجود میرے لیے ہے، تم سب تصویروں کو میری محفل سجانے کے لیے آویزاں کیا گیا ہے۔ میری خطائیں اپنی جگہ، مگر میرے مقام میں کوئی کمی نہیں۔ ڈھونڈتا پھرتا ہوں میں اقبال اپنے آپ کو، آپ ہی گویا مسافر، آپ ہی منزل ہوں میں۔ سامن، میرے نزدیک اس دنیا کی بہترین تلاش خود اپنی تلاش ہے۔ اپنے آپ کو پانا، اپنے آپ کو پہچاننا، خدا کو پہچاننے، خدا کو پانے کا پہلا مرحلہ ہوتا ہے۔ کیونکہ اقبال کے مطابق انسان ہی تو ایک سینہ کائنات میں واحد راز ہے۔ جب انسان اس راز کو پالے گا تو انسان اس کائنات کے راز کو پالے گا۔ اقبال نے بھی زندگی اسی تلاش میں گزاری۔ ایک موقع پہ کہتے ہیں کہ میں خود بھی نہیں ہوں اپنی حقیقت کا شناسا، گہرا ہے میرے بحر خیالات کا پانی۔ ہے مجھ کو بھی یہ تمنا کہ اقبال کو دیکھوں کہ اس کی جدائی میں بہت اشک فشانی۔ اقبال بھی اقبال سے آگاہ نہیں ہے، کچھ اس پہ تمسخر نہیں، واللہ نہیں ہے۔ سامعین، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔